बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, पूरी दुनिया में शादी की तकरीब हर मज़हब और सकाफ़त में मुनफ़रिद अंदाज में मनाई जाती है, लेकिन दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस पाक रस्म को शरारती अंसर के रंग में डालकर एक नापाक रस्म बना देते हैं। इस वीडियो में हम आपको इस दुनिया की सबसे मक्कार कौम यहूदियों की शादियों के बारे में बताने वाले हैं कि ये लोग अपनी शादियों में कौन सी शर्मनाक काम करते हैं। आप यकीन नहीं करेंगे कि यहूदी इसराइल में अपने खूनी रिश्तों के साथ सबके सामने किस तरह शादियां करते हैं। दुनिया में यहूदी वो कौम है जिसने अपने ही मज़हब में अपनी मर्ज़ी की ऐसी तब्दीलियां की हैं कि जिनसे खुद बहुत सारे यहूदी भी नावाकिफ़ हैं, और तौरात में भी ऐसी तब्दीलियां की गई जिसका मकसद यहूदियों को मुक़द्दस सरज़मीन यानी फ़लस्तीन में आबाद करना था। यहूदी शायद वो वाहिद कौम है जो अपनी कौम के बासियों के अलावा किसी और कौम या मज़हब में शादियां नहीं करते, और ये इसलिए ताकि इनकी नस्ल बढ़ सके और ये अपने खुद के बनाए मज़हब को और वसी कर सके। लेकिन इनकी शादियां इनके इस मज़हब के बिल्कुल बरअक्स होती हैं, जिनके बारे में तौरात में अहकाम इलाही मौजूद है। इनके खुद के बनाए मज़हब में एक यहूदी आदमी अपनी भतीजी या भतीजे से शादी कर सकता है, लेकिन इनके मज़हब में ये बात बिल्कुल मना है कि एक यहूदी औरत अपने भाई के बेटे या अपनी बहन के बेटे से शादी करे। इनकी शादी की तकरीब में दुल्हन अपने पूरे जिस्म को छुपाती है, यहाँ तक कि अपने चेहरे को भी, ताकि तकरीब में मौजूद मेहमान इनकी दुल्हनों को न देख सके और न जान सके कि ये कौन है। इनका रबी इनको दुआएं देता है, और ये सब यहूदियों के इन ख़ानदानों में ज़्यादा है जो अपने मज़हब की तलीमात पर सख्ती से अमल करते हैं। यहूदियों का मानना है कि एक 13 साला लड़का और एक 13 साला लड़की भी शादी कर सकते हैं, लेकिन आज के दौर में इस मामले में चंद तरमीम की गई है, और अब इनका मानना है कि एक 12 साल का लड़का और एक 12 साल की लड़की भी शादी कर सकते हैं। इनका सबसे शर्मनाक अकीदा ये है कि एक मर्द दूसरे मर्द से और एक औरत दूसरी औरत से शादी कर सकते हैं, जिसे हम जंस परस्तों की शादी कहा जाता है, और इस अकीदे को आज ये लोग दुनिया के कोने कोने में फैला रहे हैं। लेकिन इनमें ऐसे भी यहूदी हैं जो इन हम जिन्स परस्त शादियों के खिलाफ हैं और इन्हें अपने मज़हब के खिलाफ बात समझाते हैं। ज़्यादातर यहूदी दूसरे मज़हब के लोगों में शादियां करने के खिलाफ हैं, और इनका एक और अजीबो गरीब अकीदा जो इन यहूदियों ने खुद अपने आप पर मुसल्लत किया है, वो ऐसी औरत के बारे में है जिसका शोहर मर चुका हो लेकिन इनकी कोई औलाद नहीं हो, तो तब इनके मुताबिक इस औरत की शादी रजामंदी से या ज़बरदस्ती से इस फौतशुदा शोहर के भाई से करवाई जाती है, जबकि किसी और यहूदी को इस बेवा के साथ शादी की इजाज़त नहीं होती। अगर इस शादी से इनकी औलाद होती है तो तब इनकी औलाद को इस फौतशुदा शख्स की वल्दियत दी जाती है, ना कि इसके मौजूदा शोहर की। कदीम तौरात में खूनी रिश्तों में शादी की मुखालफत की गई, लेकिन इस मौजूदा यहूदी मज़हब में इस बात की भी इजाज़त है कि कोई अपने खूनी रिश्तों जैसे अपनी माँ, अपनी बेटी, अपनी बहन, यहाँ तक कि अपनी दादी या अपनी नानी से भी शादी कर सकता है। इसी तरह एक औरत को भी ये इजाज़त है कि वो अपने बाप, अपने भाई, अपना दादा, अपने चचा के साथ शादी कर सकती है। यहूदियों में ये रवायत भी है कि ऐसी लड़की जो कंवारी हो तो इसकी शादी हमेशा बुध के दिन की जाती है, जो इनकी रवायात के मुताबिक ऐसा करने से इस लड़की पर खुदा की रहमतें बरसती हैं। एक और अजीबो गरीब रस्म यहूदियों में पाई जाती है, वो ये कि अक्सर यहूदी अपनी शादियों के दिन रोज़ा रखते हैं, क्योंकि ये इस दिन को अपने मुबारक दिनों की तरह ही मानते हैं, और इनका ये रोज़ा सुबह सवेरे से शुरू होकर शादी की तकरीब के एहतमाम तक होता है, जिसके बाद दुल्हा और दुल्हन इकट्ठे खाना खाते हैं, क्योंकि इनके अकीदे के मुताबिक इनकी शादी तब तक नहीं होती जब तक ये रोज़ा रख कर इकट्ठे खाना न खा ले।
اور ایسا کرنے سے ان کے تمام گناہ ختم ہو جاتے ہیں، جس کے بعد دلہن اپنے شوہر کے ارد گرد 3 یا 7 بار گول گول گھومتی ہے، اور ان کے عقیدے کے مطابق ایسا کرنے سے وہ تمام شیطانی چالوں اور اثرات سے محفوظ ہو جاتے ہیں۔ اور یہ بھی مانا جاتا ہے کہ جب تک یہ نیا شادی شدہ جوڑا شادی کی تقریب کے بعد ایک گلاس نہیں توڑ دیتا تو تب تک ان کی شادی مکمل نہیں ہوتی، اور اس کے پیچھے یہودیوں کا ماننا ہے کہ اس طرح کرنے سے وہ اپنے درمیان تمام حدوں کو ختم کر دیتے ہیں، اور یہ ان کے لیے ایک ثبوت کے طور پر لیا جاتا ہے کہ یہ دونوں مرتے دم تک زندگی کے تمام معاملات میں ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے۔ یہودیوں میں 1 سے زیادہ شادیوں کی اجازت ہے، لیکن ان شادیوں کی تعداد کی کوئی حد نہیں، یعنی ایک یہودی جتنی مرضی شادیاں کر سکتا ہے، یہاں تک کہ ان کا ربی ان کو مزید شادیوں سے منع اگر کر دے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو تب تک وہ شخص تمام عمر اور کوئی شادی نہیں کر سکتا۔ یہودیوں میں طلاق کا بھی ایک دلچسپ عمل ہوتا ہے، اور وہ یہ کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہے تو وہ بغیر کسی وجہ کے اپنی بیوی کو طلاق دے سکتا ہے، اور طلاق کی صورت میں وہ اپنی بیوی کو اسی وقت اپنے گھر سے نکال سکتا ہے، اور کوئی اس سے یہ نہیں پوچھ سکتا کہ اس نے اپنی بیوی کو طلاق کیوں دی ہے۔ طلاق کے بعد یہ لوگ اونٹ، خنزیر اور خرگوش کا گوشت نہیں کھا سکتے، یہاں تک کہ یہ لوگ خود کو کسی بھی قسم کی مچھلی کھانے سے بھی روک لیتے ہیں۔ ان کے لیے صرف وہی خوراک حلال ہوتی ہے جسے چھیلا گیا ہو، اور ہر بڑے اسٹور میں لیبل لگا کر ایسی اشیاء کو رکھا جاتا ہے تاکہ جو طلاق یافتہ افراد ہوتے ہیں وہی ان چیزوں کو خرید سکیں۔ یہودی اپنے مذہب کے سوا کسی دوسرے مذہب کے شخص کے ساتھ کھانا کھانے کو بھی برا سمجھتے ہیں۔ یہودی اپنی عبادت کرنے سے پہلے صرف اپنے ہاتھوں کو دھوتے ہیں اور پھر ایک بڑی چادر اپنے کندھوں پر اوڑھ لیتے ہیں، اور یہ خیال رکھا جاتا ہے کہ اس چادر کو اس سے پہلے کسی عورت نے نہ پہنا ہو، ورنہ تو وہ چادر کوئی بھی یہودی عبادت کے لیے استعمال نہیں کرتا، اور ایک یہودی اس خاص چادر کو صرف اپنی عبادت کے دوران ہی پہن سکتا ہے، یہاں تک کہ جب وہ مر جاتا ہے تو اسے اسی چادر میں لپیٹ کر دفنایا جاتا ہے۔ یہودیوں میں ایک لڑکا 13 سال سے اور ایک لڑکی 12 سال سے اپنی عبادت شروع کر سکتے ہیں، اور جیسے ہی ایک لڑکا یا ایک لڑکی اس عمر تک پہنچ جائیں تو انہیں ان کی عبادت خانوں میں لایا جاتا ہے، جہاں وہ اس کی ایک باقاعدہ تقریب منعقد کرتے ہیں اور خوشیاں مناتے ہیں کہ خدا نے ان کے بیٹے یا بچی کو اپنی عبادت کے لیے چن لیا۔ یہودیوں کے نزدیک اپنی عبادت والی چادر کی بڑی اہمیت ہے، کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ یہ وہی چادر ہے جو تابوت سکینہ میں موجود تھی اور جسے ان یہودیوں سے چرایا گیا تھا، جسے تابوت کا ذکر قرآن پاک کی سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 248 میں ان الفاظ میں موجود ہے، اور پیغمبر نے ان سے کہا کہ ان کی بادشاہی کی یہ نشانی ہے کہ تمہارے پاس ایک صندوق آئے گا جس کو فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے، اس میں تمہارے پروردگار کی طرف سے تسلی بخشنے والی چیزیں ہوں گی، اور کچھ اور چیزیں بھی ہوں گی جو موسیٰ اور ہارون چھوڑ گئے تھے۔ اگر تم ایمان رکھتے ہو تو اس میں تمہارے لیے ایک بڑی نشانی ہے۔ محترم ناظرین، یہودی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اس بڑی چادر کو وہ ایک دن دوبارہ حاصل کر لیں گے جو ان سے چھین لی گئی تھی، اور یہ تب ہی ممکن ہوگا جب ان کا مسیحا یعنی دجال اس دنیا میں آئے گا، اور تب یہودی پوری دنیا پر اپنی حکومت قائم کریں گے۔ ان یہودیوں کا دعویٰ ہے کہ ان کی وہ چادر جسے ایک تابوت یعنی تابوت سکینہ میں چھپایا گیا تھا وہ اسی جگہ پر چھپائی گئی ہے جہاں آج مسجد اقصیٰ ہے، اور اسی لیے ان یہودیوں نے مسجد اقصیٰ کو اپنے تیسرے ہیکل کے طور پر تسلیم کر لیا ہے، اور یہ یہاں سے مسجد اقصیٰ کو گرا کر اپنا تیسرا ہیکل بنانے کی کوششوں میں لگے ہیں تاکہ اس دوران وہ اس تابوت کو حاصل کر سکیں اور اس میں موجود اس چادر کو نکال سکیں۔ محترم ناظرین، امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جہاں بھی رہیں خوش اور آباد رہیں، آمین۔
ناظرین کومنٹس باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔